अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। क़यामत को लेकर यूट्यूब पर बहुत से सवाल सर्च किए जाते हैं, जैसे कि क़यामत कब आएगी, ये दुनिया कब ख़त्म होगी, क़यामत की कौन कौन सी निशानियाँ ज़ाहिर होने के बाद क़यामत आएगी। इस तरह की बातें आप अक्सर सुनते रहते होंगे, मगर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जब क़यामत आएगी तो क्या क्या होगा, यानी कि क़यामत का खौफनाक मंजर कैसा होगा, वो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, जिसको सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। इसीलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और कमेंट बॉक्स में अल्लाहू अकबर ज़रूर लिखें और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर कर दें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम आपको बता दें, क़यामत उस दिन का नाम है जिस दिन ये पूरी दुनिया ख़त्म हो जाएगी। ये पहाड़ कागज की तरह उड़ते फिरेंगे, सितारे टूट कर गिर जाएंगे, यानी कि इस दुनिया में हर चीज़ फना हो जाएगी। क़यामत के दिन के बारे में कुरान और हदीस में कई जगह पर उस दिन की दहशत और उसके अंदाजे के बारे में बताया गया है। क़यामत का एक दिन 50,000 साल के बराबर होगा। उस दिन इंसान इतनी ज़्यादा परेशानी में होगा कि उसको अपने खुद के हालात का भी अंदाज़ा नहीं होगा। कुरान करीम में कहा गया है कि क़यामत का दिन जुम्मे का दिन होगा और मुहर्रम की 10वीं तारीख होगी, और उस दिन सूरज धरती के इतना करीब होगा कि ये पूरी धरती पीतल की बन जाएगी। और क़यामत के दिन सूरज पूरब के बजाय पश्चिम से निकलेगा और आधा निकलने के बाद फिर दोबारा से पूरब से निकलेगा। दोस्तों अल्लाह ताला ने सूरह जिलजाल में फरमाया है कि क़यामत के दिन इस ज़मीन को पूरी ताकत के साथ हिला दिया जाएगा और ज़मीन के ऊपर मौजूद सारी चीज़ें ख़त्म होने लगेगी। इस मंजर को देखकर इंसान कहेगा कि ये इसको क्या हो रहा है। उस दिन ज़मीन अल्लाह ताला के हुक्म से अपने ऊपर बीते हुए हालात बयान करेगी और लोग अपनी अपनी कब्रों से उठकर एक जगह जमा होंगे। वहाँ उनके आमाल उन्हें दिखाए जाएंगे जो उन्होंने दुनिया में किए होंगे। उस दिन हर चीज़ का हिसाब किताब होगा, हर नेकी और बदी का हिसाब होगा। मतलब ये है कि इंसान ये ना समझ बैठे कि दुनिया में जो चाहे वो कर गुजरे, कोई हिसाब किताब लेने वाला कोई नहीं है, मगर क़यामत के दिन हर काम जो आपने दुनिया में किया होगा उसका हिसाब देना होगा। क़यामत के बारे में सूरह हिज्र में फरमाया गया है कि क़यामत का दिन बड़ा ही खौफनाक होगा। उस दिन इतनी ज़्यादा घबराहट होगी कि दूध पिलाने वाली माएँ अपने प्यारे दूध पीते बच्चों को भी भूल जाएगी, यहाँ तक कि पेट में से हमल गिर जाएगा। लोग मदहोश दिखाई देंगे, लेकिन वो किसी नशे में नहीं होंगे, बल्कि क़यामत के झटके से उनके दिल पर ऐसा असर होगा कि वो सब कुछ भूल जाएंगे। उस दिन अल्लाह का ऐसा अजाब देखने को मिलेगा जिसके बारे में सोचते ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सूरह कहाफ में फरमाया गया है कि जब पहली बार सूर फूंका जाएगा तो एक ही चोट में ज़मीन और पहाड़ टूट टूट कर बिखर जाएंगे और क़यामत आ जाएगी। आसमान फट जाएगा और बिखर जाएगा। उसके किनारे पर फरिश्ते होंगे। उस दिन 8 फरिश्ते अल्लाह के अर्श को उठाए होंगे। उस दिन सभी अल्लाह के सामने पेश किए जाएंगे। तुम्हारा कोई राज अल्लाह से छुपा नहीं होगा। दूसरी बार जब सूर फूंका जाएगा तो रूहें अपने अपने बदन में वापस आ जाएगी। लोग जिंदा होकर खड़े हो जाएंगे। नबियों और गवाहों को लाया जाएगा और सबके फैसले सुनाए जाएंगे। जिसने जैसा इस दुनिया में किया होगा उसका वैसा ही अंजाम होगा। सूरह यासीन में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि क़यामत के दिन लोगों के मुंह बंद कर दिए जाएंगे, वो कुछ भी नहीं बोल सकेंगे, सिर्फ उनके हाथ पैर बात करेंगे और गवाही देंगे कि हमने ज़मीन पर इस जगह ये काम किए थे। तो दोस्तों इस आयत से पता चलता है कि आदमी अपने गुनाहों को लोगों से तो छुपा सकता है, लेकिन अपने आप से छुपा नहीं सकता। यही वजह है कि उसके बदन का हर हिस्सा गवाही देगा, सब गवाही उसके खिलाफ होगी। इंसान के हर गुनाह का हिसाब अल्लाह के पास रहेगा, भले ही उसने दुनिया में कितने ही लोगों से अपना गुनाह छुपाया हो। अरे दोस्तों, इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़ुहूर के तकरीबन 6 या 7 साल के बाद तक दज्जाल जाहिर होगा। ये कौम यहूद का एक शख्स होगा जिसकी दाहिनी आँख अंगूर की तरह बाहर लटकी होगी और उसके बाल घुंघराले होंगे और उसकी सवारी में एक बहुत बड़ा गधा होगा और उसकी पेशानी यानी कि उसके माथे पर काफिर लिखा होगा, जिसको हर शख्स चाहे वो पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो वो उसे पढ़ पाएगा।
حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا پیچھا کریں گے۔ آپ کے سانسوں میں اتنی تاثیر ہوگی کہ آپ کے راستے میں جو بھی آئے گا تو وہ پانی میں نمک کی طرح پگھل جائے گا۔ اس طرح سے آپ دجال کو کھدیڑتے ہوئے اس کا قتل کر دیں گے، جس سے مسلمانوں کو راحت ملے گی۔ دوستو، دجال کا قتل کرنے کے بعد اس پوری دنیا پر عیسیٰ علیہ السلام کا راج ہوگا۔ اس وقت پوری دنیا میں صرف اسلام کو ماننے والے ہی لوگ ہوں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد حجاج نام کا ایک شخص اس دنیا پر راج کرے گا۔ اس کے بعد 6 اور شخص اس دنیا پر راج کریں گے۔ اس وقت دنیا میں پہلے کی طرح فتنہ فساد شروع ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد ایک دن عید الاضحیٰ یعنی کہ بقرہ عید کے دن عشاء کی نماز کے بعد سب لوگ سو جائیں گے، لیکن اس کے اگلے دن سورج نہیں نکلے گا اور چاروں طرف صرف اور صرف اندھیرا ہی اندھیرا ہوگا۔ اس دن اجالا کرنے والی ایک بھی چیز اجالا نہیں کر پائے گی۔ ماچس کی تیلی تک بھی اس دن نہیں جل پائے گی۔ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت دنیا کے سارے لوگ بھوک اور پیاس سے تڑپ رہے ہوں گے۔ پھر اس کے 72 گھنٹوں کے بعد سورج پشچم سے نکلے گا۔ سورج کا پشچم سے نکلنے کے بعد توبہ کا دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد کسی بھی گناہ کی اللہ کی طرف سے معافی نہیں ملے گی۔ سورج آسمان کے بیچوں بیچ میں آ جائے گا اور پھر پشچم کی طرف ڈوب جائے گا اور پھر اگلے دن پورب سے نکلے گا۔ اس کے بعد عرفہ کے میدان میں ایک بھیانک بھوکمپ آئے گا اور بھوکمپ سے یہ زمین پھٹ جائے گی اور زمین میں سے دابۃ الارض نام کا ایک جانور اس دنیا میں آ جائے گا۔ وہ جانور انسانوں سے بات کرے گا۔ بھینس کے جیسا اس کا سر ہوگا، خنجیر کے جیسی اس کی آنکھیں ہوگی، ہاتھی جیسے اس کے کان ہوں گے اور اونٹ جیسی اس کی پیٹھ ہوگی، شیر کی طرح اس کا سینہ ہوگا اور چیتے جیسا اس کا رنگ ہوگا، کمر بلی کی طرح ہوگی اور بکری کے جیسی اس کی پونچھ ہوگی، گھوڑے جیسی اس کی گردن ہوگی۔ اس کے سیدھے ہاتھ میں موسیٰ علیہ السلام کا ڈنڈا ہوگا اور بائیں ہاتھ میں سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی۔ اس کے بعد پھر وہ جانور پوری دنیا میں چکر لگائے گا اور جب وہ جانور مسلمانوں کے منہ پر ڈنڈا پھیرے گا تو ان کا منہ روشنی سے کھل اٹھے گا، اور جب وہ کافروں کے منہ پر انگوٹھی پھیرے گا تو ان کا منہ کالا ہو جائے گا۔ اس دنیا میں صرف 2 ہی طرح کے لوگ ہوں گے، گورے اور کالے۔ اس کے بعد ایک دن کعبہ شریف کو توڑ دیا جائے گا۔ 60,000 لوگ کعبہ سے لے کر جدہ کے سمندر تک ایک صف میں کھڑے ہوں گے۔ کعبہ شریف کی ایک ایک اینٹ کو توڑ کر وہ لوگ جدہ کے سمندر میں پھینک دیں گے۔ کعبہ شریف کو توڑ دینے کے بعد پھر کوئی نماز نہیں ہوگی۔ پھر ایک کالا دھواں اس زمین کو اوڑھ لے گا جس کے آنے سے ہم پاس میں کھڑے انسان کو بھی نہیں دیکھ پائیں گے۔ پھر آسمان صاف ہوتے ہوتے سبھی مسلمانوں کا انتقال ہو چکا ہوگا۔ پھر ایک جمعے کو اللہ تعالیٰ اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کو کہیں گے۔ پہلے پھونک میں ہی یہ پوری کائنات تہس نہس ہو جائے گی۔ مگر دوستو یاد رکھے، قیامت آنے سے پہلے ہمیں اس کی کئی نشانیاں دنیا میں دیکھنے کو مل جائے گی جو بہت ہی زیادہ خوفناک ہوگی۔ کچھ نشانیاں آج بھی ہم دنیا میں دیکھ رہے ہیں، لیکن لوگ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہے ہیں اور گناہ پر گناہ کیے جا رہے ہیں۔ انہیں اپنی آخرت کا بالکل بھی خوف نہیں ہے۔ ان کا انجام آخرت میں اتنا زیادہ دردناک ہوگا کہ اگر وہ سپنے میں بھی وہ دیکھ لے تو صدمے میں آ جائیں گے۔ بہرحال دوستو، ہمیں چاہیے کہ آج ہم جو غلط چیزیں ہمارے آس پاس دیکھ رہے ہیں یا ہم خود غلط چیزیں کر رہے ہیں تو ہم اسے روکنے کی کوشش کریں، گناہوں سے بچیں اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ ہم اور آپ اپنی آخرت کو سدھار سکے، کیونکہ دنیاوی زندگی تو ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گی۔ کوئی دنیا میں امر نہیں رہ سکتا، لیکن اس کے بعد کی جو زندگی ہے وہ انسان کی اصل زندگی ہے۔ اسی لیے اللہ سے دعا کرتے ہیں اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتے رہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا بھی اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے قریبی دوستوں رشتہ داروں میں ضرور شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔